मैं हूँ इमरान वसीम। नाज़रीन, पीटीआई से मुतल्लिक इस प्रोग्राम में एक बड़ी ख़बर आपके साथ हम शेयर करेंगे। ख़बर का नाज़रीन टाइटल है पीटीआई गॉन ऑल आउट। अब इसको बिग एक्सक्लूसिव ख़बर कहना है या बिग एक्सपोज्ड ख़बर कहना है, ये फ़ैसला आप सुनने वाले यानी आप नाज़रीन करेंगे। और दूसरी ख़बर नाज़रीन, खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला सोहेल अफरीदी को एक बड़ी ही पुरकशिश ऑफ़र की गई है। और मेरी राय ये है कि सोहेल अफरीदी साहब को, बल्कि पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, इस ऑफ़र को फौरी तौर पे एक्सेप्ट कर लेना चाहिए। अब ये ऑफ़र क्या है, किसने की है, और मैं इसे एक अट्रैक्टिव, एक पुरकशिश ऑफ़र क्यों कह रहा हूँ। लेकिन आज प्रोग्राम का आगाज़ हम करेंगे एक और अहम ख़बर से। लेकिन व्लॉग का आगाज़ करने से पहले आपसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें, वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो नाज़रीन, प्रोग्राम का आगाज़ हम करेंगे पीएसएल की दो टीमों की आज जो नीलामी हुई है। एज इस्लामाबाद के जनाब कन्वेंशन सेंटर में आप जानते हैं कि जो पीएसएल का 11वां एडिशन है उसमें 6 नहीं 8 टीमें शरीक होंगी, यानी 8 टीमें खेलेंगी। 6 टीमें पहले से मौजूद हैं। 2 नई टीमों की आज इस्लामाबाद के जनाब कन्वेंशन सेंटर में नीलामी होना थी। तो 7वीं टीम नाज़रीन जो नीलाम हुई है वो 175 करोड़ में नीलाम हुई है। और एफएस के ग्रुप है जिसने ये 7वीं टीम खरीदी है 1 अरब और 75 करोड़ में। और इस टीम को जो है वो हैदराबाद टीम का नाम दिया जाएगा, यानी हैदराबाद की टीम जो है वो 7वीं पीएसएल की टीम होगी। इसके बाद पीएसएल की 8वीं टीम की नीलामी का आगाज़ हुआ, जिसके बेस प्राइस जो है वो 1 अरब और 70 करोड़ थी। लेकिन ये टीम नीलाम हुई है और ओजी डेवलपर ने खरीदी है 1 अरब और 85 करोड़ में, यानी 185 करोड़ में। अब आप अंदाज़ा करें कि ये पीएसएल जिसका आगाज़, अगर मैं गलत नहीं, 2016 में हुआ था, तो 15-20 करोड़ 12 करोड़ से ये टीमें नीलाम की गई थी। आज 10 साल के बाद पीएसएल कहाँ पे खड़ा है, 2 नई टीमों की नीलामी हुई है, यानी अरबों रुपए में, तकरीबन 2-2 अरब रुपए की एक टीम जो है वो नीलाम हुई है। क्योंकि दोनों टीमों की नीलामी से 3 अरब और 60 करोड़ रुपए सालाना इन 2 नई टीमों से, यानी 7वीं पीएसएल की टीम से, 8वीं पीएसएल की टीम से, जो कि पहली हैदराबाद दूसरी सियालकोट की टीम है, सालाना ये दोनों टीमें, इनके जो ओनर्स हैं, जो मालकान हैं, जो ग्रुप्स हैं जिन्होंने ये टीमें खरीदी हैं, सालाना 3 अरब और 60 करोड़ पीएसएल को अदा करेंगे। और ये 10 साल का मुआहदा है। इसमें हो सकता है कुछ वो होता ना कि इंक्रीज, इन सालाना इंक्रीज वाली भी कोई शर्त रखी गई हो, लेकिन ये तो एक डेफिनेट अमाउंट है ना जो आपके सामने है। अब इसके बाद मोहसिन नकवी साहब ने खिताब किया और इस नीलामी पे उन्होंने ये कहा कि ये पीसीबी और पीएसएल की जीत है, ये हमारी टीम की जीत है। लेकिन क्रिकेट से जुड़ी नाज़रीन खबर एक और भी है। पहले तो जहांगीर तरीन साहब के बेटे अली तरीन साहब ने भी इस नीलामी में शरीक होना था, लेकिन बाद अज़ां अली तरीन ने इस नीलामी में शिरकत से माजरत कर ली। लेकिन जो मामला चल रहा है ना बांग्लादेश और भारत के माबैन, जो बांग्लादेश ने सिक्योरिटी रीज़न पे T20 वर्ल्ड कप में भारत में टीम भेजने से इनकार कर दिया था, और इस बात पे जो आईसीसी का मौक़िफ़, जो जवाब आया था, आईसीसी ने कहा था कि ऐसा हो नहीं सकता, वेन्यू तब्दील नहीं कर सकते, बांग्लादेश को भारत आके T20 वर्ल्ड कप खेलना पड़ेगा। अब बांग्लादेश ने एक मरतबा फिर आईसीसी को ख़त लिख के कह दिया है कि सिक्योरिटी रीज़न की वजह से और अपनी इज्जत, अपनी रिस्पेक्ट और डिग्निटी की वजह से हम बांग्लादेश की क्रिकेट टीम को भारत नहीं भेजेंगे। आईसीसी अपने फैसले पे रिव्यू करे। तो बांग्लादेश का क्रिकेट बोर्ड, बांग्लादेश की हुकूमत अपने फैसले पे डट गई है कि टीम को भारत नहीं भेजना। अगर मुस्तफिजुर रहमान को सिक्योरिटी ना दे के कोलकाता नाइट राइडर की टीम से निकाला जा सकता है, तो फिर हम अपनी टीम क्यों भेजें। अब देखते हैं, बांग्लादेश जैसे कह रहा है कि उनके जो मैचेस हैं वो न्यूट्रल वेन्यू पे मुंतकिल किया जाए, तो क्या आईसीसी ये करेगा। अब बॉल जो है वो आईसीसी की कोर्ट में है। अब नाज़रीन सियासी खबरों पे आते हैं। पहले तो बात कर लेते हैं सोहेल अफरीदी साहब, उनको क्या ऑफ़र की गई है। सोहेल अफरीदी साहब के करीबी रहनुमा शाहिद खट्टर साहब कराची पहुंच चुके हैं। कल 9
जनवरी से उनके दौरा कराची का आगाज़ हो जाएगा। सुहेल अफरीदी साहब वहाँ पे जाएंगे। लेकिन दौरा लाहौर में एक बात कही थी सुहेल अफरीदी साहब ने, और एक ख़त भी लिखा था मरियम नवाज़ साहिबा को। अफरीदी साहब ने कहा था कि हमारे साथ अच्छा सलूक नहीं हुआ, गैर ज़रूरी हद से ज़्यादा हमें सिक्योरिटी दी गई। अफरीदी साहब ने कहा कि मैं मरियम नवाज़ को ऑफ़र करता हूँ कि आप पेशावर आएँ और वहाँ पे आके जलसा करें, आपको फैसिलिटेट करेंगे, आपको स्टेज बना के देंगे, दीगर सहूलतें भी आपको फराहम करेंगे, तो आप पेशावर में आके जलसा करें, हमें लाहौर में जलसा करने दें। तो उस चैलेंज पे जो कि सुहेल अफरीदी साहब ने मरियम नवाज़ साहिबा को दिया, एक पेशकश, एक ऑफ़र की सूरत में, इस चैलेंज को एक्सेप्ट किया है पंजाब के वज़ीर तालीम ने। पंजाब के वज़ीर तालीम राना सिकंदर साहब ने क्या ऑफ़र की है सुहेल अफरीदी साहब को, नाज़िम मैं ऑफ़र आपको पढ़ के बताना चाहूँगा, पढ़ के आपको सुनाना चाहूँगा कि नून लीग के रहनुमा ने, नून लीग के मिनिस्टर एजुकेशन ने अफरीदी साहब की इस ऑफ़र को कैसे एक्सेप्ट किया है। नाज़िम, राना सिकंदर साहब ने कहा है कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी को पेशकश करता हूँ कि वह मेरे हल्के में आकर जलसा करें, चार्टर्ड त्यारे का इंतज़ाम करके देने के साथ साथ, यानी सुहेल अफरीदी को राना सिकंदर साहब कह रहे हैं कि अपने हल्के में आने के लिए चार्टर्ड त्यारा भी करवा के दूंगा, उसका इंतज़ाम करूंगा, और जलसे की इजाज़त मरियम नवाज़ से लेकर दूंगा। उसी रोज़ मैं भी उनके जलसे के सामने जलसा करूंगा। नहीं, राना सिकंदर साहब के हल्के में जो जलसा ऑफ़र करने की पेशकश की है, जलसा करने की जो पेशकश राना सिकंदर साहब ने किया अफरीदी साहब को कि एक तरफ आप जलसा करेंगे, आपके सामने दूसरा जलसा मैं करूंगा, और पता चल जाएगा। राना सिकंदर साहब कहते हैं कि फिर देखते हैं कि किसके प्रोग्राम में ज़्यादा लोग आते हैं। अब मेरे ख्याल से एक ऐसी ऑफ़र पंजाब के वज़ीर ने की है जो कि मरियम नवाज़ साहिबा के बड़े करीब हैं। मेरे ख्याल से अफरीदी साहब को ये ऑफ़र, बल्कि पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये ऑफ़र फौरी तौर पे एक्सेप्ट कर लेनी चाहिए, क्योंकि ये ज़ोम है पीटीआई को, पीटीआई की क़यादत को, कि हमारी मकबूलियत है ना सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा में बल्कि पंजाब में भी हमारी मकबूलियत इंटैक्ट है। तो ये ज़ोम जो है तहरीक इंसाफ का, इसको साबित करने के लिए, इस यकीन को साबित करने के लिए मेरे ख्याल से इस ऑफ़र को फौरी तौर पे डिले किए बगैर, किसी ताख़ीर के बगैर तहरीक इंसाफ की क़यादत को एक्सेप्ट कर लेना चाहिए। अब इस ऑफ़र के बाद देखते हैं भागता कौन है। क्या फरीदी साहब इस ऑफ़र को एक्सेप्ट करते हैं, और अगर एक्सेप्ट करते हैं, क्या राना सिकंदर साहब अपनी इस ऑफ़र के मुताबिक मरियम नवाज़ साहिबा से, चलें चार्टर्ड त्यारे को तो छोड़ दें, मरियम नवाज़ साहिबा से जलसे की इजाज़त लेके देंगे, और अगर ये हो जाता है और मैच पड़ जाता है, फिर देखना ये होगा कि जिनको मकबूलियत का इतना यकीन है, क्या वो राना सिकंदर के हल्के में, क्योंकि बात फार्म 47 की जाती है कि नून लीग के जो लोग जीते हैं वो फार्म 45 में हार गया, 47 में उनको जितवाया गया, तो यहाँ पे दूध का दूध, पानी का पानी हो जाएगा। तो एक अच्छी ऑफ़र है तहरीक इंसाफ को अपने बयानिए को साबित करने के लिए। मेरे ख्याल से किसी ताख़ीर के बगैर ये ऑफ़र एक्सेप्ट कर लेनी चाहिए। अब नाज़रीन आ जाते हैं, जो महमूद खान अचकज़ई साहब अपना काफ़िला लेके इस्लामाबाद से निकले थे लाहौर रवाना होने के लिए, लाहौर पहुँचने के लिए अवामी राब्ता मुहिम का नाम दिया गया, नारा ये दिया गया कि हम जुल्म मिटाने निकले हैं, आओ हमारे साथ चलो। अब आखिरी इत्तलात तक ये काफ़िला गुजरावाला पहुँच चुका है, और इस काफ़िले को लेके तहरीक तोफ़ीक़ यानी पाकिस्तान के इस काफ़िले को लेके कुछ दावे भी किए गए पीटीआई की तरफ से कि पीटीआई के रहनुमा अमजद अली ख़ान को गिरफ़्तार कर लिया गया, पीटीआई के रहनुमा ज़फ़र इकबाल गोंदर को गिरफ़्तार कर लिया गया, राजा नासिर अब्बास के बेटे को अगवा कर लिया गया, पुलिस उनके बेटे की गिरफ़्तारी से इनकारी है, और ये ख़बरें भी चली कि महमूद खान अचकज़ई के बेटे को भी हिरासत में ले लिया गया है। सोशल मीडिया पे कुछ वीडियोज़ आई जिसमें आपने भी देखा होगा, मैंने भी देखा, कि गुजरात खारिया में जो तहरीक तोफ़ीक़ यानी पाकिस्तान का जो डेलीगेशन था, उस डेलीगेशन में शामिल, काफ़िले में शामिल जो गाड़ियाँ थीं, उनके शीशे टूटे हुए थे, और एक नकाब पोस्ट जिसकी पुश नज़र आ रही थी, जितनी वीडियो मैंने देखी है, वो उन गाड़ियों के शीशों को तोड़ रहा है। अब ये कार्रवाई किसने की, किसने करवाई, कुछ हतमी तौर पे तो नहीं कहा जा सकता, लेकिन चूंकि चेहरा छुपा हुआ है, तो मेरे ख्याल से इस इंसिडेंट की जितनी मजम्मत की जाए उतनी कम है, और मरियम नवाज़ साहिबा को इस मामले पे फौरी तौर पे एक्शन लेके जो भी जिम्मेदार है, जो सामने था, नकाबपोश था, और जो भी उसके पीछे है, उन सबको मंजर आम पे लाना चाहिए, उनको कानून के कटहरे में लाना चाहिए।
یہ آپس کی کوئی لڑائی بھی ہو سکتی ہے، لیکن اگر ہم مجموعی طور پہ بات کریں کہ جو قافلہ لے کے اچکزئی صاحب نکلے، جس میں راجہ ناصر عباس صاحب بھی تھے، جس میں ریحانہ ڈار صاحبہ بھی تھیں، جس میں پی ٹی آئی کے باقی لوگ بھی موجود تھے، کوئی امپیکٹ جو ہے، کوئی پازیٹیو امپیکٹ جو ہے وہ یہ قافلہ تحریک تحفظ یعنی پاکستان کا اب تک جو ہے وہ امپیکٹ نہیں ڈال پایا ہے۔ اور ملاقات بھی آج کسی کی نہیں ہوئی۔ 6 لوگوں کے نام آئے تھے، میں نے تو صرف مشتاق غنی صاحب کو اڈیالہ جیل کے باہر دیکھا اور کسی کی ملاقات نہیں ہو سکی۔ لیکن پاکستان تحریک انصاف جو آل آؤٹ کی خبر ہے، جو میں نے کہا کہ اس خبر کو ایکسکلوسیو کا نام دینا ہے یا اس خبر کو آپ نے ایکسپوز کا نام دینا ہے، پی ٹی آئی گون آل آؤٹ۔ ناظرین، جی ٹی آئی ایس پی آر نے جو پریس کانفرنس کی، اس پریس کانفرنس میں کیا کہا گیا؟ اس پریس کانفرنس میں کہا گیا کہ جو خیبر پختونخوا ہے وہاں پر دہشت گردوں کے لیے کنڈیوسو ماحول موجود ہے، انوائرمنٹ موجود ہے، لیکن یعنی مطلب یہ ہے کہ وہاں پہ دہشت گردوں کے لیے ماحول بڑا سازگار ہے۔ کچھ ویڈیو کلپ بھی چلائے گئے جس میں تحریک انصاف خیبر پختونخوا کی قیادت جو ہے دہشت گردوں کے خلاف کارروائیوں کی مخالفت کر رہے ہیں۔ اس کے بعد ناظرین، شفیع جان صاحب، پی ٹی آئی کے باقی لوگ مختلف کرنٹ افیئر کے پروگرامز میں آئے، ان سے ایک ہی سوال پوچھا گیا، کیا ٹی ٹی پی کی مذمت کرتے ہیں؟ ٹی ٹی پی کی مذمت نہیں کرتے؟ تحریک انصاف کے کسی رہنما نے بھی ٹی ٹی پی کی مذمت نہیں کی، ٹی ٹی پی کو کالعدم دہشت گرد تنظیم قرار نہیں دیا۔ اب اس پہ عمر چیمہ صاحب نے ایک ولاگ کیا کہ بظاہر ایسا لگتا ہے کہ تحریک انصاف کا کوئی خفیہ معاہدہ تحریک طالبان پاکستان کے ساتھ ہے، اور عمر چیمہ صاحب نے کہا کہ جس معاہدے کو وہ عیاں نہیں کرنا چاہتے پی ٹی آئی کے لوگ، ان کو چاہیے یہ کہ تحریک طالبان کے ساتھ اپنے اتحاد کا اعلان کر دیں۔ آج ناظرین، یہ جو ڈی جی آئی ایس پی آر فوج پاکستان کے ترجمان لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف صاحب کی پریس کانفرنس کے بعد جو پاکستان تحریک انصاف کے لیے ایک مشکل صورتحال بن رہی تھی کہ اس کو لنک کر دیا گیا تحریک طالبان پاکستان کے ساتھ ایک الائنس کی صورت میں، یا اس کا گٹھ جوڑ ہے تحریک طالبان پاکستان کے ساتھ۔ اب اس امپریشن کو زائل کرنے کے لیے تحریک انصاف کی قیادت نے پریس کانفرنس کی۔ اب اس پریس کانفرنس میں بیرسٹر گور صاحب تھے، سلمان اکرم راجہ صاحب تھے، اس میں جناب اسد کیسر صاحب تھے۔ اب میں نے جتنی اس پریس کانفرنس کو سنا ہے، جو میں نے مختلف ویب سائٹ پہ جا کے خبریں پڑھی ہیں، جو ہمارے اپنے رپورٹر نے ٹکر بنائے ہیں، ان تمام ڈیٹیلز کو پڑھنے کے بعد میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ یہ پریس کانفرنس بھی جو ایک سوال آ رہا تھا کہ تحریک طالبان پاکستان کیا کالعدم تنظیم ہے، کالعدم تنظیم نہیں ہے، اس پوری پریس کانفرنس میں پی ٹی آئی کی قیادت بیرسٹر گوہر صاحب، سلمان اکرم راجہ صاحب اور اسد کیسر صاحب، انہوں نے دہشت گردی کی مذمت تو کی کہ دہشت گردی کی ہم مذمت کرتے ہیں، دہشت گردی کو جڑ سے اکھاڑ پھینکنا چاہیے، لیکن تحریک طالبان پاکستان کے خلاف ایک لفظ تک نہیں کہا۔ یہ نہیں کہا کہ تحریک طالبان پاکستان جو ہے وہ دہشت گرد تنظیم ہے۔ سلمان اکرم راجہ صاحب نے کچھ سوالات اٹھائے، میں وہ ان کی باتیں، کہی گئی جو باتیں ہیں وہ آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا کہ راجہ صاحب نے دراصل کہا کیا اور ان کے اٹھائے گئے جو سوالات ہیں وہ کتنے ویلڈ تھے۔ راجہ صاحب نے کہا کہ سرحدوں کی حفاظت کرنا ہمارا کام نہیں، سیکیورٹی فورسز کا کام ہے۔ یہ بات بالکل ان کی ٹھیک ہے، سرحدوں کی حفاظت افواج پاکستان کی ذمہ داری ہے، لیکن وہ دہشت گرد جو کہ خیبر پختونخوا میں موجود ہیں، ان کی سہولت کاری ہو رہی ہے، ان کو پناہ دی گئی ہے، ان کی پناہ گاہیں بنی ہوئی ہیں خیبر پختونخوا میں، لوگ ان کو پناہ دیتے ہیں، اپنے پاس گھر میں رکھتے ہیں، ان کے خلاف کارروائی کون کرے گا؟ وہ لوگ بھی تو ہیں نا جو آلریڈی خیبر پختونخوا میں آباد ہو چکے ہیں، آ چکے ہیں، آبادی میں گھس چکے ہیں، اور ان کی شناخت بھی موجود ہے، ان کی نشاندہی موجود ہے، ان کے خلاف کارروائی کون کرے گا؟ 1299 کلومیٹر کا خیبر پختونخوا کا افغانستان کے ساتھ بارڈر ہے، اور 15 کلومیٹر کے بعد ایک چوکی آتی ہے۔ اتنے بڑے بارڈر کو اس کی مانیٹرنگ کرنا آسان نہیں، اور یہ مانیٹرنگ ان حالات میں اور بھی مشکل ہو جاتی ہے جب دوسرے سائڈ کا جو ملک ہے یعنی افغانستان ہے اپنے بارڈر کی نگرانی نہیں کر رہا ہو۔ اس نے اپنا بارڈر اگر کھلا چھوڑ دیا ہے تو پھر یہاں پہ جو سیکیورٹی فورسز موجود ہیں، ایف سی ہے،
یا فوج ہے وہ اس سارے بارڈر کی ان کے لیے نگرانی کرنا ناممکن ہے، لیکن پھر بھی ناممکن کو ممکن بنانے کی افواج پاکستان کوشش کر رہی ہے۔ لیکن جو خیبر پختونخوا میں دہشت گرد موجود ہیں ان کے خلاف کارروائی کس نے کرنی ہے؟ انٹیلیجنس بیس آپریشن تو انہی لوگوں کے خلاف کیے جاتے ہیں جو آلریڈی خیبر پختونخوا میں آباد ہیں۔ اور پھر کہتے ہیں کہ افغانستان حکومت سے ڈائلاگ کے بعد بانی پی ٹی آئی کرتے ہیں، یہ ڈائلاگ آپ کو کرنا پڑے گا۔ وہ افغانستان کے ساتھ بات چیت ہی کی تھی، ہمارے منسٹر گئے تھے، خواجہ آصف صاحب گئے، اسحاق ڈار صاحب گئے، باقی متعلقہ لوگ گئے، دوحہ میں مذاکرات ہوئے، استنبول میں مذاکرات ہوئے۔ یہ مذاکرات نہیں تو کیا مذاق ہو رہا تھا؟ مذاکرات ہوئے، مذاکرات میں کیا نکلا؟ اور ایک ہی ڈیمانڈ ہے کہ افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال نہ ہو، لیکن افغانستان اس نقطے پہ تحریری معاہدہ کرنے کے لیے تیار نہیں۔ اور پھر اگلی بات، ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا کہ دہشت گرد پیسے کے بھوکے ہیں تو سب کو مل کر ان علاقوں میں بے روزگاری کو ختم کرنا ہوگا تاکہ کوئی اس طرف نہ جائے۔ وہ دہشت گردوں کے پیسے کا بھوکا ہونے کی بات کر رہے تھے، وہ خیبر پختونخوا کے عوام کو بھوکا ننگا غریب نہیں کہہ رہے تھے۔ اور اگر خیبر پختونخوا کے ٹرائبل ایریا میں جو کہ اب ضم ہو کے پی کے بن چکے ہیں، کے پی کے کا حصہ بن چکے ہیں، وہاں پہ اگر غربت ہے تو اس کا خاتمہ خیبر پختونخوا تحریک انصاف کی صوبائی حکومت کی ذمہ داری ہے، آپ کی ذمہ داری ہے، راجہ صاحب کی، افریدی صاحب کی، عمران خان صاحب کی، سلوان اکرم راجہ کی۔ اور پھر وہ کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی اپنے لوگوں کے ساتھ کھڑی ہے، ہم کسی کو بے گھر نہیں کرنے دیں گے۔ اور ایک داعش سے متعلق بھی سوال کیا جناب راجہ صاحب نے، کہ پریس کانفرنس میں حامد میر نے یہ سوال کیا داعش سے متعلق، اس سوال کا جواب نہیں دیا گیا۔ تو راجہ صاحب اس سوال کا جواب آپ سن لیں، کیونکہ بات یہ ہو رہی تھی راجہ صاحب کی گفتگو میں کہ داعش کو ہتھیار کون دیتا ہے۔ تو افواج پاکستان کے ترجمان نے واضح طور پہ کہا تھا کہ جو دہشت گرد ہیں، چاہے وہ داعش کے ہیں، چاہے ٹی ٹی پی کے ہیں، چاہے جتنی بھی کلدن تنظیمیں ہیں، ان کا اسلام سے، ان کا دین سے، ان کا بلوچستان سے، ان کا خیبر پختونخوا سے، ان کا پاکستان سے، ان کا مسلمان ہونے سے کوئی تعلق نہیں۔ یہ خارجی ہیں، ان کے خلاف لڑنا پڑے گا، لڑائی کے بغیر کوئی دوسرا آپشن نہیں ہے، ان کے ساتھ بات چیت نہیں ہو سکتی، یہ ہمارے بچوں کے قاتل ہیں، یہ واضح طور پہ کہا تھا۔ لیکن راجہ صاحب کہتے ہیں کہ سوال کا جواب نہیں آیا۔ دوبارہ سن لیں، اس سوال کا جواب بڑی کلیئرٹی کے ساتھ دیا گیا ہے۔ اجازت چاہتے ہیں ناظرین، اللہ حافظ۔ لیکن کہنا یہ تھا کہ وہ جس مقصد کے لیے پریس کانفرنس کرنے آئے تھے، کسی نے تحریک طالبان پاکستان کی مذمت نہیں کی، الٹا اس گرداب سے نکلنے کے بجائے پوری پاکستان تحریک انصاف دوبارہ اس گرداب میں پھنس گئی ہے۔